अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज का जो अमल, जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत के हवाले से एक ऐसा वजीफा है जो कि आपने एक खजूर पर करना है। एक खजूर पर करके अगर आप वो खजूर खा लेते हैं तो अल्लाह करीम ने जिस तरह से हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को औलाद अता फरमाई थी, इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपको भी औलाद की नेमत से नवाज देंगे। ऐसे जिस तरह के कोई चीज नामुमकिन होती है मगर अल्लाह करीम उसको मुमकिन बनाने पर कादिर है। बताते चलूं कि ये वो खास वजीफा है कि जिसके जरिया से हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब इरादा करते कि वो मुर्दे को जिंदा करेंगे तो वो यही अमल किया करते थे। ये वो खास अमल है जो अल्लाह करीम ने उनको सिखलाया था, तो आपने भी ये अमल करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। उससे पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चंद अहवाल, उनकी जिंदगी के बारे में और उनका चंद वाक़या मैं आपसे जिक्र करूंगी। आपने गौर और तवज्जो से सुनना है। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत ईसा अल्लाह रब्बुल इज्जत के अंबिया में से वो नबी हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने बगैर बाप के पैदा फरमाया और आपको आला मुकाम पर फाइज फरमाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का घराना बड़ा ही बाबरकत घराना था। आपकी वालिदा हज़रत मरियम भी नेक औरत थी। मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा मोहतरमा हन्ना बिनते फाकूज एक इबादत गुजार खातून थी, लेकिन उनकी औलाद नहीं थी। एक दिन उन्होंने एक परिंदे को देखा जो अपने बच्चे को ग़िज़ा खिला रहा था। इसे देखकर इनके दिल में भी औलाद की ख्वाहिश पैदा हुई, तो इन्होंने नजर मान ली कि अगर अल्लाह मुझे औलाद अता फरमाए तो मैं इसे अल्लाह के घर यानी कि बैतुल मक़दस की खिदमत के लिए वक्फ कर दूंगी। अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई और वो उम्मीद से हो गई। जब इनके यहाँ बच्ची पैदा हुई तो कहने लगी, ए मेरे परवरदिगार, मैंने तो लड़की को जन्म दिया है, मैंने इसका नाम मरियम रखा। मैं इससे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से आपकी पनाह में देती हूँ। अल्लाह ताला ने इनकी नजर के साथ साथ इनकी दुआ को भी कबूल फरमाया और मरियम और इनकी औलाद को शैतान मरदूद के शर से महफूज फरमाया। इस पूरे वाक़े को सूरह आले इमरान की आयत नंबर 33 से 37 में जिक्र किया गया है। हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हर बच्चे को पैदाइश के वक्त शैतान छूता है, जिसकी वजह से बच्चा रोने लगता है, सिवाय मरियम और इनके बेटे ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। ये बुखारी की हदीस है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा ने जो नजर मानी थी इसे पूरा करने के लिए वो हज़रत मरियम को लेकर बैतुल मक़दस आई। वहाँ पर चंद अशखास तौरात लिख रहे थे जिनमें हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी मौजूद थे। क्योंकि हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिद मोहतरम इमरान अपनी कौम के मुअज़्ज़ज़ अफराद में थे, इसीलिए हर एक ने ख्वाहिश की कि सरदार की बेटी की परवरिश का मौक़े इन्हीं को मिले। आखिरकार कुरानदाजी की गई तो ये शर्फ हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हिस्सा में आया। ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए एक जगह मुकर्रर की जहाँ इनके सिवा कोई नहीं जा सकता था। आप वहाँ इबादत में मसरूफ रहती, अपनी बारी पर मस्जिद की खिदमत करती। आप शरीफाना आदात की वजह से मशहूर हो गई थी और अल्लाह ताला के यहाँ इतनी पसंदीदा बन गई कि जब ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम इनके कमरे में जाते तो वहाँ इन्हें बेमौसम फल नजर आते। एक मरतबा ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सवाल किया कि ये फल कहाँ से तो मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाब दिया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से हैं। बेशक अल्लाह जिसे चाहता है बेहद हिसाब रिस्क अता फरमाता है। इसको भी कुरान करीम में जिक्र किया गया है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इनकी वालिदा ने बैतुल मक़दस की खिदमत के लिए वक्फ किया तो इनकी कफालत ज़करिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने की। जब हज़रत मरियम बलूगत की उम्र को पहुंची तो आप एक दिन बैतुल मक़दस के मशरिकी हिस्सा में गुस्ल करने के लिए गई। इतने में अल्लाह ताला के फरिश्ते जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हसीन नौजवान की सूरत में सामने आए। हज़रत मरियम ने फरिश्ते को देखा तो इन्हें इंसान समझकर कहने लगी कि मैं तुझसे रहमान की पनाह मांगती हूँ, अगर तू अल्लाह से डरने वाला है। फरिश्ते ने आपको तसल्ली देते हुए कहा कि मैं अल्लाह के रब का कासिद हूँ, आपको ये खुशखबरी
دینے کے لیے بھیجا گیا ہے کہ آپ کو ایک پاک باز بیٹا ملنے والا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام نے تعجب کیا کہ میرے ہاں بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ فرشتے نے جواب دیا یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہے جو پورا ہو کر رہے گا، کیونکہ تمہارے رب کا ارشاد ہے کہ مجھ پر یہ کام بہت ہی آسان ہے۔ یہ کہتے ہوئے جبرائیل علیہ السلام نے حضرت مریم علیہ السلام کے گریبان میں پھونک ماری اور حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ کریم نے حاملہ کر دیا۔ جب ان پر حمل کے آثار ظاہر ہونے لگے تو بنی اسرائیل کی طرف سے تہمت لگنے کے خوف سے آپ نے تنہائی اختیار کر لی۔ پھر آپ ایک جگہ پر پہنچی، ایک کھجور کے درخت کے نیچے جا کر بیٹھ گئیں۔ وہیں اللہ کریم نے آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے نوازا۔ اس کو قرآن کریم میں اس پورے واقعے کو ذکر کیا گیا ہے۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 27 سے 29 تک اللہ تعالیٰ نے اس پورے واقعے کو ذکر کیا ہے۔ اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب پہنچے بلوغت کو، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بڑے بڑے معجزے عطا فرمائے۔ خود آپ کا بغیر باپ کے پیدا ہونا، گود میں باتیں کرنا بھی بہت بڑا معجزہ تھا۔ اس کے علاوہ آپ کسی بھی مردہ آدمی کے پاس جا کر اسے کہتے کہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا تو اللہ رب العزت کے حکم سے زندہ ہو جاتا۔ آپ مٹی سے پرندہ بنا کر اسے کہتے کہ اللہ کے حکم سے اڑ جا تو وہ پرندہ جاندار بن کر اڑنے لگتا۔ آپ علیہ السلام پیدائشی اندھوں اور کوڑوں کے مرض میں مبتلا لوگوں کے جسم پر ہاتھ پھیرتے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے تندرست ہو جاتے، اور وہ لوگ جو کھاتے، جو ذخیرہ کرتے، آپ انہیں اس کے بارے میں بتایا کرتے تھے۔ اس پورے واقعے کو قرآن کریم میں آل عمران کی آیت نمبر 3 تا 49 تک اس کو پورے واقعے کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزہ کو ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر مائدہ یعنی کہ دسترخوان کو بھی نازل فرمائے جو کہ آسمان کی طرف سے اترتا تھا۔ اس دسترخوان میں ہر وہ چیز، ہر وہ نعمت موجود ہوتی تھی جو اللہ کریم کی ایک عظیم نشانی تھی۔ اس کو سورہ المائدہ کی آیات نمبر 112 113 میں ذکر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس رات مجھے معراج کا شرف حاصل ہوا، میری حضرت عیسیٰ سے بھی ملاقات ہوئی۔ آپ کا قد درمیانہ، رنگ سرخ، اور آپ ایسے لگ رہے تھے جیسے ابھی ابھی حمام سے غسل کر کے تشریف لائے ہوں۔ اس کے علاوہ فرمایا گیا کہ میں نے خواب دیکھا کہ میں کعبہ کے پاس ہوں، اچانک مجھے ایک سرخ مائل گندمی رنگت کا آدمی نظر آیا جس کی شکل بہت خوبصورت تھی۔ اس کے بال بالکل سیدھے اور کندھوں تک پہنچے ہوئے تھے، ان کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا۔ وہ دو آدمیوں کے کندھوں کے اوپر ہاتھ رکھ کر کعبہ کا طواف کر رہے تھے۔ میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ مجھے بتایا گیا یہ عیسیٰ بن مریم علیہ السلام ہے۔ جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ کو حد سے بڑھا کر انہیں اللہ کا بیٹا قرار دیا، تم مجھے حد سے نہ بڑھانا، میں تو اللہ کا ایک بندہ ہوں، تم بس مجھے اللہ کا بندہ اور رسول ہی کہنا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر ابھی بھی زندہ ہیں اور قیامت کے قریب وہ زمین پر اتریں گے۔ اس کو حدیث بخاری شریف میں اس مکمل طور پر اس کو ذکر کیا گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آج کا جو عمل ہے وہ آپ سے ذکر کرتے چلیں، جس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب ارادہ کرتے کہ وہ مردوں کو زندہ کریں تو وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے سکھائے گئے اس طریقہ کار کو پڑھتے، اور اللہ کے حکم سے جب مردے کو کہتے کہ زندہ ہو جا تو وہ زندہ ہو جاتا۔ کوڑیوں کو، جزام کو، جو بھی اندھے تھے ان کے اوپر ہاتھ پھیرتے تو وہ ٹھیک ہو جاتے۔ تو طریقہ کار یہ ہے، جس کو تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 32 پر ذکر کیا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے عیسیٰ علیہ السلام جب ارادہ کرتے کہ مردے کو زندہ کرنے کا تو 2 رکعت نفل نماز پڑھتے تھے۔ پہلی رکعت میں سورہ تبارک الذی بیدہ الملک اور دوسری رکعت میں الف لام میم تنزیل پڑھتے، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے، پھر یہ 7 اسماء باری تعالیٰ پڑھتے جو کہ یا قدیمو، یا خفیو، یا دائمو، یا فردو، یا وطرو، یا احدو، یا سمد۔ اگر آپ کو کوئی سخت پریشانی لاحق ہو جاتی تو آپ اس کے علاوہ 7 نام اور بھی اپنی دعا میں شامل فرماتے۔ تو آپ نے پہلے یہ 2 رکعت نفل ادا کرنے کے بعد آپ نے ان 7 ناموں کو ذکر کرنا ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے ہیں، پھر اس کے بعد آپ نے مزید یہ 7 نام یا حیو، یا قیوم، یا اللہ، یا رحمان، یا ذل جلال والاکرام، یا نور السماوات والارض وما بینہما رب العرش العظیم، یا ربی، یہ آپ نے جو نام ہے ان کو آپ نے پڑھ لینا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے 7 کھجوریں لے کر اس پر آپ نے اس کو دم کر لینا ہے۔ جیسے کہ میں نے ذکر کیا کہ انشاءاللہ تعالی جس طرح سے مردوں کے اندر اللہ کریم نے جان ڈالی، اسی طرح سے اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت عطا فرمائیں کہ خواب کے اندر کوئی بھی کمی ہے آپ میں وہ
وہ 7 کھجوریں روزانہ نہار کھانی ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ کریم 7 دن کے اندر اندر اس دعا کی برکت سے آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔